पुरजोश में नारा लगाऊंगा। आज की तकरीब के मेहमान खुसूसी साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर जनाब सरदार अब्दुल कय्यूम नियाज़ी साहब आपसे मुखातिब होंगे। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, इस्लाम, पाकिस्तान, जनाब इमरान खान साहब, सरदार अब्दुल कय्यूम नियाज़ी साहब, सरदार अब्दुल कय्यूम नियाज़ी साहब। नहमदुलिल्लाहि अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद फअऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टेज पर तशरीफ फरमा इस बस्ती हल्का से नामजद उम्मीदवार कानून साज असम्बली रिटायर्ड कर्नल राजा ज़मीर खान साहब, चौधरी मकबूल गुज्जर साहब और स्टेज पर जितने कायदीन हैं, पीटीआई के मुकामी रहनुमा हैं, काउंसलर हैं, चेयरमैन हैं, बल्कि चेयरमैन अपने काउंसलर के साथ मोहब्बत से दोनों बैठे और पनवी के और आसपास के मेरे भाइयों अजीज़ों और पर्दे में बैठी हुई गिरदनवा में जो हमारी सारी गुफ्तगू सुन रही मेरी बहनों और बच्चियों, अस्सलाम वालेकुम। हज़रात मोहतरम, ये तो दुनिया में भी पूछा जाता है कि आप किधर जा रहे हैं, और फिर ये भी पूछा जाता है कि गए थे तो फिर क्या कर आए। हमसे रब ताला पूछेगा कि ये मजमे क्यों लगाते थे, तो इसके लिए भी कुछ जवाब होना चाहिए। तो मेरे पास तो मैं खालिस्तन आपको ये कहूंगा कि न मैं अपना वक्त ज़ाया करने के लिए यहाँ आया हूं, ना आपका वक्त ज़ाया करने के लिए आया हूं। खालिस्तन अल्लाह ताला की रजा के लिए, उसकी खुशनुदी हासिल करने के लिए, और खित्ता-ए आज़ाद कश्मीर और खित्ता-ए कश्मीर जिसमें तहरीक आज़ादी शामिल है और आज़ाद कश्मीर के लोगों के रहन सहन और इनकी तामीर और तरक्की शामिल है, इनके अंदर शऊर बेदार करना है, सियासी शऊर, समाजी, माशरती, इस्लामी और नजरियाती। ये वो चीज़ें हैं जो हमारे ज़िम्मा हैं, और जब हम इन पर गौर करते हैं तो फिर इस पे हमें अमल करना पड़ता है, अमल दरामद करना पड़ता है। और आज की जो नशिस्त है ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है कि हमारे इस हल्के में बस्ती बाग में एक हादसा हुआ। आपके पास 2 महीने से ये मुहिम चल रही है, और 2 साल से, पिछले 2 साल से और 1 महीने से इस बिलखसूस इस ज़मीनी इलेक्शन के सिलसिले में मुहिम चल रही है। उनके साथ कोई हादसा नहीं हुआ। हमारी सीट पर और हमारी पार्टी के साथ, हमारे लोगों के साथ हादसा हुआ है कि ये सीट खाली हुई है। अब हमने रेस्क्यू करना है, वो चीजें हमने उठानी है, और ये सीट पीटीआई की है। किसी को हमारी मुहिम से, हमारी गुफ्तगू से गिला नहीं होना चाहिए, और ना हम उनकी मुहिम और उनकी किसी बात से कोई हमें गिला है, शिकवा न करेंगे। वो सिर्फ मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि हम लेट हैं, लेकिन हम अपनी बुनियाद पर लेट नहीं है। हमने ये सीट ली थी, ये सीट हमें 5 साल के लिए मिली थी, लेकिन शौमिया किस्मत 1 साल बाद हमारे यहाँ के एमएलए सीट हो गई। तनवीर साहब वज़ारत उज़्मा के मनसब पर बराजमान थे, उससे गए, पार्टी की सदारत से गए, बुनियादी इस नशिस्त से जो उनकी असम्बली की नशिस्त थी इससे गए। तो ये अल्लाह ताला का निज़ाम है कि यहाँ मैं आपसे ये कहूँगा कि यहाँ परवेज साहब ने बात की, बशीर साहब का जिक्र किया, चित्रा वाले, और मैं सरदार मीर अकबर साहब, मीर अफसर साहब, वो मेरे पास
بھی ایک مرتبہ اس دوران گئے. یہ چترا اس علاقے کے لیے کہ ہمیں بہت دور دراز علاقہ ہے، تو آپ وزیر خوراک ہیں، آپ کے وہاں بھی لوگ رہتے ہیں، اور ہماری ساری آبادی جو ہے یہ اس وقت وہاں آٹے کے بالخصوص غلہ کے سلسلے میں بہت پریشان ہے. تو میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے فوراً ہی عمل کروایا اس بات پہ، چونکہ اس وقت میں کچھ سول سپلائی ڈپو دے چکا تھا. انہوں نے جب خبر ملی پرویز صاحب کو تو یہ ان کو ساتھ لے کے وفد بنا کے لے کے گئے، اور 2 مہینے کے اندر اندر آپ کو یہاں سول سپلائی ڈپو ملا. اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جس طرح یہ نظام چل رہا تھا، اگر یہ چلتا رہتا تو یہ اوپر یہاں کون سا علاقہ لگتا ہے؟ نہیں یہ عباسپور سے راولا کوٹ کا تو لگتا ہے سنگولا، اور اس طرف اگر جائیں تو لسڈنا ہے، اور دوسرا ہمارا علاقہ بھی نہیں، میرا ادھر سے یہ یعقوب خان کا حلقہ آتا ہے، پھر ساتھ میرا آتا ہے، یہ باغ کے ساتھ دونوں حلقے لگتے ہیں. اور پھر تیسرا یہ 5 والا ہے، یہ جو اس وقت سعید چغتائی کی اہلیہ ممبر اسمبلی ہے، یہ 3 حلقے لگتے ہیں. لیکن یہ میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کو بغیر یہاں میں آئے ہوئے اگر میں سیول سپلائی ڈپو دے سکتا ہوں، تو اگر میں یہاں کسی صورت میں بس وزیر اعظم آ جاتا تو میرے خیال سے کچھ نہ کچھ آپ کو میرٹ کی بنیاد پر یا یہاں آنے کی بنیاد پر آپ کو فائدہ ہم سے پہنچتا. تو میں اتنا ضرور کہوں گا کہ آپ پی ٹی آئی کو کامیاب کریں. راجہ ضمیر جو ہمارے امیدوار ہیں باصلاحیت آدمی ہیں، آرمی کے ریٹائرڈ کرنل ہیں، اور پھر جاندیدہ شخصیت ہیں، بااثر آدمی ہیں، اور حالات کا پورے طریقے سے ان کے حالات جو موجودہ حالات ہیں پورے طریقے سے ان پر گرپ رکھتے ہیں، نظر رکھتے ہیں. تو اس لحاظ سے میں یہ کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ کو اگر منظور ہوا، یہ سب میرے اس رب کی شان ہے، کل کیا تھا اور آج کیا ہے. اگر اللہ کو منظور ہوا تو میں آپ کو پیش کی یہ بات بتاتا ہوں، اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کے تعاون سے ہمیں یہ سیٹ دے دی تو میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں، چونکہ سیاسی کارکن ہوں اور بڑی نظر ہے پیچھے بھی اور آگے بھی اور موجودہ حالات پر بھی، پھر آزاد کشمیر میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آنے میں کوئی کسی قسم کی رکاوٹ نہیں ہوگی اللہ تعالیٰ کے فضل. تو جب پی ٹی آئی کی حکومت آئے گی، ہمیں 32 پھر 31 سے 32 ہو جائیں گے، تو پھر ہر وہ طبقہ جو اس پہ نظر رکھے ہوئے ہے اس کے لیے ایک آسانی ہو جائے گی سوچنے کے لیے کہ مستقبل کے تقاضے، مستقبل کے حالات کیا تقاضے کرتے ہیں. تو وہ تقاضا پھر یہی بنتا